सलमान अकरम राय साहब बताइएगा, दफ़ा 144 नाफिज है यहाँ पर और इस इलाके को रेड जोन करार दिया गया है, उसके बावजूद इतनी बड़ी तादाद में आज आप लोग आए हैं। क्या लाहेमल है आज का आप लोगों का? कब तक बैठने का प्लान है? और खान साहब से मुलाकात तो आज भी नहीं हो सकी, क्या स्ट्रेटजी है? सीएम साहब भी मौजूद हैं। देखिए, ये एक अखलाकी दबाव है। हम अपने हक़ को मांग रहे हैं, खान साहब के हक़ को मांग रहे हैं। यहाँ कोई हमला तो नहीं करने आए ना। यहाँ लिस्टें दी हुई थी वकला की, बहनों की, तो इज़हार यकजहती के लिए लोग आते हैं। तो ये एक यकजहती का एक इज्तिमा है। सड़क इन्होंने बंद की है, सड़क ना बंद करते तो कोई यहाँ पे रुकावट पैदा ना होती। तो हम यहाँ इत्मीनान से, सुकून से एक नज़म के तहत खड़े हैं। और सड़क के ऊपर भी नहीं, सड़क के किनारे पे आपके सामने है, ये एक मैदान सा है जो सड़क के किनारे है, यहाँ हम खड़े हैं, तो हम खड़े रहेंगे। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब, ये बताइएगा कि ये जो धरना आप लोगों ने दिया था, इससे पहले बातें चल रही थी कि ये धरना जारी रखा जाएगा तब तक जब बुशरा बीबी और इमरान खान को जेल अडियाला से हॉस्पिटल मुंतकिल ना किया जाए। तो क्या अब ये धरना वैसे जारी रखेंगे जब तक मुंतकिल नहीं किया जाता? देखिए, इस बारे में मैं हतमी तौर पे कुछ नहीं कह सकता। ये कैसा मामला है, लम्हा फैसला होता है। बहनें यहाँ मौजूद हैं, बैठी हैं, वो फैसला करती रहेंगी। और कुछ ना कुछ गुफ्तगू भी उनकी जारी रहती है, मुशावरत पार्टी के साथ भी, जो लोग यहाँ आए हैं उनके साथ भी, और इंतज़ामिया के साथ भी। वहाँ पुलिस और SHO भी खड़े हैं। तो ये हम देखेंगे क्या फ़ैसला होता है अल्टीमेटली, लेकिन कोई हतमी फ़ैसला नहीं है। अच्छा, सलमान अकरम राय साहब, अभी आपने कहा कि बहनें बैठी हुई हैं, वो देखेंगी, मुशावरत करेंगी। तो बहनें अगर कहती हैं कि रात गए इधर तक बैठना है, या 2 दिन या 3 दिन या 4 दिन या हफ्ता बैठना है, तो बैठे रहेंगे आप लोग? पार्टी की क्या इस वक्त स्टांस क्या है पार्टी का? देखिए, ये बात होगी, मेरा ख्याल है बहुत लोग बैठेंगे, हम मुशावरत जारी रखेंगे। कब तक ये चलता है, ये फैसला साथ साथ होगा। अभी पहले हुकाम की जानिब से कोई रब्ता किया गया अब तक? पुलिस हुकाम की जानिब से क्या बताया जा रहा है? में नहीं है, मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं कि रब्ता किया गया उनकी जानिब से। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब, ये बताइएगा कि धरने को काफ़ी टाइम हो गया है यहाँ पे, तो इस वक्त कोई आला सतह हुकाम से कोई राब्ते बहाल हुए हैं, कोई यकीन दहानी करवाई गई है कि हम मुंतकिल कर देंगे, या कोई मुलाकात हो सकती है? फिलहाल ऐसी कोई बात नहीं। डेडलॉक बरकरार है? जी बिल्कुल ऐसा ही है। और वो देखिए, इस वक्त रियासत का तो रवैया ये है कि हमें कोई परवाह नहीं किसी की। ये एक फस्ताई रवैया है, ये बर्बरियत पर मबनी रवैया है। और हम और बहनें इसीलिए यहाँ आके बैठते हैं कि इस रवैये को झंझोड़ें। अगर कुछ ज़मीर बाकी है इस रियासत में तो उस ज़मीर को झंझोड़ें। अच्छा, सलमान अकरम राय साहब, जो टॉप लीडरशिप है PTI की, एक्सेप्ट आपके अलावा हम देख रहे हैं कि कोई बड़ा नाम नज़र नहीं आ रहा आज। और इसके साथ साथ जो इत्तेहादी हैं आपके, महमूद खान अचकज़ई साहब, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, वो भी नज़र नहीं आ रहे। इसकी क्या वजह है? क्या कोई इख्तलाफात हैं इस फैसले में कि भाई हम जाएंगे या अडियाला के बार नहीं जाएंगे? इस हवाले से बताइए। नहीं, इख्तलाफात कोई नहीं है। देखिए, कुछ लोगों की अपनी मसरूफियात भी होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर मंगल सब लोग मौजूद हो सकें। लेकिन यहाँ थे जुनैद अकबर साहब भी यहाँ मुझे नज़र आए, मोइन कुरैशी साहब भी यहाँ थे। तो ऐसी बात नहीं है। CM साहब हैं, उनके साथ काबीना KP की बड़ी तादाद में लोग यहाँ मौजूद हैं, तो MPs मौजूद हैं। तो ऐसी बात नहीं है कि लोग यहाँ मौजूद नहीं। अगर मुतालबा पूरा नहीं होता, नजर आ रहे सर, चेयरमैन PTI नहीं नजर आ रहे इस तमाम धरने में, एहतजाज में? जी, वो मेरा ख्याल है वो आए थे, लेकिन हो सकता है उनकी वापस रवाना हो गए यहाँ पिछले DH नाका से। अच्छा, सलमान अकरम राय साहब, यही बताइएगा, इस वक्त खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने वाले दिनों में कोई इत्तेहाद हो सकता है, और कौमी हुकूमत की भी इस वक्त बातें चल रही हैं। 6 महीनों बाद बताया जा रहा है कि कोई तब्दीली आने वाली है। इस हवाले से क्या इन्फॉर्मेशन है? कोई इनसाइड चीज़ें चल रही हैं PTI की? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। किसी कोई बाज़ाब्ता तरीके से देखिए, बातें लोग करते रहते हैं। हमारे पार्लिमान में ज़ाहिर मेंबरान मौजूद हैं, सियासी हलकों में हम उठते बैठते हैं। तो सियासत में कुछ भी मुमकिन है। बिल्कुल आपको ये याद रखना चाहिए कि पॉलिटिक्स इज़ द आर्ट ऑफ द पॉसिबल। तो कुछ भी मुमकिन है। इस वक्त ये रियासत जो है, मैं समझता हूँ शदीद दबाव का शिकार है। बादियों नज़र में तो ये है कि हमें बड़ी दुनिया में पजीराई मिल गई, थपकियाँ बहुत सारी हो गई। ऐसा नहीं है, वो अपनी जगह है थपकियाँ। लेकिन असल जो सूरत हाल है, मईशत आपकी रींग रही है, बल्कि रींग भी नहीं रही। जितने भी आदात सामने आ रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि आपका जो खसारा है
تجارتی سطح پہ وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پہ آ رائے صاحب، گیا. آپ پچھلے 4 سال میں اس ملک کی برآمدات میں کوئی اضافہ نہیں ہو سکا. آپ صرف گلف کے علاقے سے جو ورکر ہیں ان کے جو گھر بھیجے ہوئے پیسے ہیں ان پر جی رہے تھے. اگر وہاں سے کوئی کمی پیدا ہوتی ہے سن لیجیے نا تو بہت خوفناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. اس لیے جو بے یقینی ہے اس وقت اس کا بہت براہ راست تعلق ہے پاکستان کی معیشت کے ساتھ. ہماری فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, صنعتی پیداوار کم ہو رہی ہے, ہمارے جو مزدور ہیں ان کو بے روزگار کیا جا رہا ہے, جو ہماری زراعت ہے وہ بدحال ہے. پنجاب کا بڑا علاقہ جو ہے اس میں فصل جو ہے آلو کی فصل ہو, دیگر فصلیں جو ہیں وہ بری حالت میں ہیں. تو اس ساری صورتحال میں ایک جھوٹ اور فریب اور دھونس پر مبنی نظام بہت دیر نہیں چل سکتا. ہم سب جانتے ہیں کہ یہ 8 فروری 2024 کے الیکشن عوام کے ووٹ کی لوٹ پر کھڑا ایک نظام ہے. اس نظام کو اس جھوٹ کو چھپانے کے لیے پورے عدالتی عمل پہ حملہ کرنا پڑا, عدالتوں کو سرنگوں کرنا پڑا. تو اس وقت اس پورے نظام میں ایک ٹینشن ہے. اس نظام کا جو جھوٹ ہے وہ دب نہیں پا رہا. اس لیے یہ نظام جو ہے بالآخر گرنا ہے اس نظام کو, اور اس نظام کو عوام کی طرف لوٹنا ہے. تو کیا اس نظام کو گرانے میں آپ لوگ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں, اتحاد کر سکتے ہیں, مشترکہ حکومت بنانے کا بھی سوچ سکتے ہیں, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس کا فیصلہ عمران خان صاحب بھی کریں گے. عمران خان صاحب کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا. تو جو حالیہ ملاقات ہوئی ہے گورنر کے پی کے کے ساتھ پی ٹی آئی کی, وہ کس تناظر میں تھی؟ نہیں, وہ میں نہیں اس کو کسی میں تناظر میں نہیں دیکھتا. وہ ایک رسمی یا غیر رسمی ملاقات تھی, پرائیویٹ نوعیت کی ملاقات تھی. جب تک خان صاحب کی اجازت نہیں ہوگی یا ان کی تائید نہیں ہوگی کوئی ایسا عمل نہیں ہوگا. آئینی ترمیم کی بات ہو رہی ہے, ووٹ دیں گے 28ویں آئینی ترمیم میں آپ لوگ؟ بالکل نہیں دیں گے جی. ہم کیوں 28ویں آئینی ترمیم میں ووٹ دیں گے؟ ہم اس پارلیمان کے آئین کو ترمیم کے ذریعے اس کی شکل بدلنے کے استحقاق کو ہی نہیں مانتے. ہم نہیں سمجھتے کہ یہ پارلیمان اس قابل ہے کہ آئین میں کوئی ترمیم کرے, اور جو ترامیم سننے میں آ رہی ہیں وہ بذات خود ناقابل قبول. راجہ صاحب لاسٹلی بتائیے گا کہ اگر آج یہاں پہ آپ کا کوئی مطالبہ نہیں مانا جاتا, عمران خان بشرا بی بی کو ہاسپٹل منتقل نہیں کیا جاتا, ملاقات نہیں کروائی جاتی, تو یہاں پہ دھرنا رکھیں گے یا ملک گیر بھی دھرنے کے کال دے سکتے ہیں آپ؟ بالکل دے سکتے ہیں جی. دیکھیں یہ دھرنے باہر نکلنا یہ آئینی قانونی حق ہے. اس قوم کو یہ حق استعمال کرنا ہوگا, پورے ملک میں یہ استعمال کرنا ہوگا. آج کیا ہوتا ہے میں کچھ نہیں کہہ سکتا حتمی طور پہ. یہ بہنوں کی کال ہے. ہم یہاں بطور بھائی آتے ہیں, بطور بہنیں یہاں آتے ہیں یکجہتی کے لیے. تو یہ معاملہ تو آج بہنوں کے ذریعے طے ہوگا وہ کس طرح آگے بڑھنا چاہتی ہیں. لیکن جو پی ٹی آئی کی سیاسی حکمت عملی ہے وہ پورے ملک میں آپ کو نظر آئے گی, وہ بار ایسوسیشنز میں نظر آئے گی, وہ صحافی تنظیموں میں نظر آئے گی, وہ آپ کو میدانوں میں, گاؤں میں, گلیوں میں ہر جگہ نظر آئے گی. لاسٹلی بتائے گا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف آنے والے دنوں میں کوئی لانگ مارچ یا کوئی احتجاجی تحریک کے حوالے سے کوئی سوچ رہی ہے اس حوالے سے؟ ہر چیز ممکن ہے جی, بالکل ہر چیز ممکن ہے. اس کا ایک وقت ہوگا, وہ کب کرنا ہے. خان صاحب نے یہ اختیار چکزئی صاحب, علامہ ناصر کو دیا ہے. ان کی فراست پہ آپ کو, مجھے, ہم سب کو اعتبار کرنا ہوگا. سر ابھی تک تو موومنٹ چل رہی تھی عمران خان صاحب کی رہائی, علاج یا ملاقاتوں کے حوالے سے. جو عوامی ایشوز ہیں اس پر سر پی ٹی آئی کوئی ایکٹیو نہیں, ایسا نہیں ہے. یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. ہم ہر روز بات کرتے ہیں, ہر روز ہماری تمام ونگز جو ہیں وہ مہنگائی کے حوالے سے, وہ جو معیشت کی بدحالی ہے, جو زراعت کی بدحالی ہے, اس حوالے سے بالکل بات ہوتی ہے. لیکن آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں مزید تیزی لانے کی ضرورت ہے. عوام پس رہی ہے, عوام پر ایک عوام دشمن حکومت اس وقت قائم ہے. تو اس عوام دشمنی کو ہم مزید اجاگر کریں گے.